औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर ही शायद रखें। जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको रब हमेशा खुश रखे, इबादत के बेशुर होते सबसे सुख सूरत से तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी यहाँ मैंने 2 क्लिप आप लोगों को दिखाने, फिर इस पर करते हैं डिस्कस। ने वही काम मुलाकात की है और अपने बेटे से भी मुलाकात की है। वो तमाम गिफ्ट भी दिए हैं और तमाम ईदी भी दी है और बड़ी अच्छी वो मुलाकात रही है। वो आने वाले दिनों में आपको व्लॉग में नज़र आएंगी। मैं सिर्फ इतना ही। अच्छा जी, एक तो वो है जो पहले मैंने क्लिप उठाया है जिसमें अपना ईमान ने कीवान को रिवील किया है, फेस रिवील कर दिया, पूरा नहीं किया, आधा को फेस दिखाया। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बच्चा, अल्लाह ताला बुरी नज़रों से बचाए और अल्लाह ताला रहती दुनिया तक जिए, माँ का मान बने, माँ की इज़्ज़त बढ़ाए। और वो भी जिस तरह इज़्ज़त कर रहा है रजब भट्ट अपनी माँ से प्यार कर रहा है, वो भी इसी तरह माँ से प्यार करे, लेकिन ऐसा इंसान ना बने कि माँ से प्यार करे और बीवी की ज़लालत करे और जो ज़लालत कर रहे हो उनका साथ दे। बाकी नहायत बदतमीज़ी की गई है। मैं फिर तबीयत मेरी ठीक नहीं थी जो मैंने वीडियो नहीं बनाई। जो इसने बात बदतमीज़ी की है कमल के साथ, तो अपने रिश्तों के साथ साथ इसने इसको और इसने इसको दिया जी मुंह तोड़ जवाब। इंशाल्लाह ताला मैं सुबह वाली वीडियो पे वो ज़रूर डिस्कस करूँगी। और जो फिर लोगों ने कहा जी वो बुरा मनाएगा, गुस्सा करेगा, उसने कह दिया था कि मेरा बेटा वाईटी पे ना लेके आना, सोशल मीडिया पे ना लाना, ये ना करना, वो ना करना, तो वो फिर अब नाराज़ होगा, वो उसको गुस्सा चढ़ा दिया। ये भाई क्यों? एक बंदा मिलने नहीं जा रहा है, एक बंदा उसका खर्चा बंद करके बैठा है, एक बंदा कोई 5-6 लाख को 25 लाख बना के बैठ गया है। ये कैसे हो सकता है कि जो माँ है फिर वो सोशल मीडिया पे वो लेके आती या नहीं लेके आती, उसकी मर्जी, फिर वो ले आई है ना, फिर क्या कर लेगा उसका। तो फिर जी अगले लम्हे मैंने वीडियो देखी, वो इनके बड़े अच्छे मतलब के यूट्यूबर है हमारे आसिफ शहरयार भाई साहब। तो जी वो भी मैं यहाँ क्लिप शेयर करूँगी जो उन्होंने क्लिप शेयर किया। ईद लेके जाया जा रहा है और कहीं जी इतने शो पर है जहाँ भाजी की ईद लेके आई है, ईद की शॉपिंग की गई है, बेटे की भी शॉपिंग की गई है। इस पर भी काफ़ी लोगों ने कहा कि फिर मैंने एक वीडियो देखी जिसमें कहा गया कि जी दूसरा तलाक का नोटिस भी आ गया है ईमान को। तो फिर उस पर भी काफ़ी लोगों ने वाविला मचाया कि ये रजब फैमिली कर क्या रही है, उधर उसको तलाक का दूसरा नोटिस भेज के इधर शॉपिंग पे लोगों को लगा दिया। और लोग काफ़ी इस चीज़ पे तनकीद कर रहे हैं कि ये बड़ी शातिर और चतर फैमिली है जो लोगों के खिलवाड़ कर रही है लोगों से, कि उधर बच्चे की ईद की शॉपिंग दिखाई जा रही है तो उधर जी बीवी को दूसरा तलाक का नोटिस भेज दिया गया। तो अभी फिर मैंने उन भाई साहब की वीडियो देखी, वो भी मैं यहाँ पे थोड़ी सी बातें लगाऊंगी जो उनकी ज़बानी और उन्होंने दिखाया भी है इधर। तो ये हुआ कि बच्चे ये जब ओन ने पैगाम भेजा है कि आप हमारे घर आ सकते हैं, हमारे दरवाजे आप पे हमेशा के लिए खुले, आप हमारी ख्वाहिश है कि आप अपने बच्चे की पहली ईद है, आप अपने बच्चे को मिलने आए। इस पर भी काफ़ी लोगों ने तनकीद की, लेकिन जी दिखाया गया कि वो रजब भट्ट अपनी माँ और बाप को लेके बेटे से मिलने गया है और बेटे को उनका घर वगैरह कुछ नहीं दिखाया गया। नहीं, कुछ नहीं दिखाया, सिर्फ ये दिखाया गया। और इस पे उन्होंने दावा भी किया है कि अनकरीब इंशाल्लाह ताला ये रजब भट्ट आपको दिखाएंगे और बताएंगे कि अपने व्लॉग में कि वो कब गए हैं, क्या क्या बातें हुई, क्या क्या नहीं बातें हुई। तो कुछ लोग कह रहे हैं जी वो छोड़ेगा नहीं, जिस तरह बीच में आसिफ क्या उनका आसिफ रज़ा साहब भी है ना, इलामा आसिफ रज़ा साहब अलवी जो है उनका, तो वो बीच में है, ऐसा कोई नहीं। लेकिन ये ईमान को इतना को डरा रहा है, इतना को डरा रहा है ना कि कल को फिर ये ऐसी हरकत ना करे, ये बदतमीज़ी ना करे मेरी माँ के साथ। ये तो देखें आप इस पे बात करें कि घर डराने से नहीं प्यार मोहब्बतों से चलते हैं, तो इज्जत देने से मिलती है। आप इज्जत दो और आपको इज्जत मिलेगी। तो डराना एक हद तक होता है, ये नहीं कि तलाक के नोटिस दे दे मैं डरा रहा हूँ, करें बात वही ना कि आप वैसे डराए धमकाए। जो इतने ही देर से उसको मैके में छोड़ा हुआ था, तो ये मुझे लगता है बहुत बड़ी बात है। और डिवोर्स का नोटिस हाथ में पकड़ा बीवी को इतना एतमाद में ले कि अगर इसके उसकी माँ या कोई गलत करे भी ना
تو وہ آگے سے میاں کے منہ کو دیکھے کہ نہیں میرا میاں میرے ساتھ اچھا ہے نا، کوئی بات نہیں، وہ اس کی ماں ہے، اس کا باپ ہے، تو وہ میرے بھی ماں باپ ہے، میرا میاں تو میرے ساتھ سنسیئر ہے نا، میری فیملی کے ساتھ، میرا بھائی میرا جو ہے میری پوری فیملی کی رسپیکٹ کر رہا ہے۔ تو دوسرا یہ ہے کہ جی مطلب کہ ان کی والدہ بیچاری کو بھی زیادہ لوگ کہہ رہے ہیں نہ اس کی ماں کا قصور، کسی کا قصور نہیں ہے، یہ ہی بیوی کے ساتھ نہ تعلق نہیں رکھنا چاہتا۔ تو دوسرا جی باقی جو باتیں مطلب اس کی ہیں وہ اس پہ ہم بھی اتفاق رائے رکھتے ہیں کہ جو بندے نے غلط ویڈیوز بنائی تھی، مطلب مسٹر پتلو کدھر ہے، یہ اون نے جو غلطی کی ہے نا بہت بڑی غلطی کی، اور آج وہ اس کی سپورٹ میں نہیں ہے، آج یہ اکیلا کھڑا ہوا ہے، آج اس کی بہن کا گھر برباد ہوا ہے، جو بھی ہے اس کو میں پتلو کیا رجب بٹ کی کسی کے ساتھ بھی لڑائی ہو رہی ہوتی نا تو اون کو اس کے ساتھ ہاتھ نہیں ملانا چاہیے تھا، ایسی بات، بالکل ایسی بات ہے۔ خیر بات ان کو جب تک اس کی سسٹر کی ڈیورس ہو کے کنفرم نہ ہو جاتا اس کو نہیں کھڑا ہونا چاہیے تھا، اور جب پھر بہنوئی نے کہا بھی ہو جی بالکل کہ میرے اس کے اوپر دروازے بند ہے، جو مطلب کہ اس کے ساتھ مسٹر پتلو کے ساتھ رشتہ داری اسلام دو رکھے گا، پھر اس نے رکھی اور اس نے اپنی صفائی دی تو اس نے کہا ہاں ہاں مجھے آپ پہ یقین، آپ کو کس طرح یقین ہو گیا کہ اس نے یہ سارا کچھ نہیں کیا، مطلب اصل میں نا پتلو نے ایمان کے گھر کا اصل بیڑا غرق کیا، اس لیے جب رجب تیرا دوست تھا اس نے تجھے ساری بات بتا دی تھی تو اس نے کیوں ڈھونڈا اون کو، اور ان کی اس وقت یہ چل رہی تھی ساری لڑائی جھگڑا سارا کچھ، اس نے مطلب اس کو پیسے کا لالچ دے کے اس کو بٹھا کے وائی ٹی پہ، تو اصل کام اس نے خراب کیا بھائی۔ چلو وہ تو بھی غیر تھا، وہ تو اللہ چاہتا ہوگا کہ رجب بٹ کا بیڑا غرق ہو یا ذلیل و خوار کرے، جو بندہ یہاں اتنی گھٹیا حرکت کر گیا، اور چودھری کہنے سے نا چودھری ہو کوئی نہیں جاتا، جٹ برادری کہنے سے کوئی جٹ برادری بن نہیں جاتا، یہاں لوگ کہتے ہیں جی ہم سید ہیں اور پوری ننگی عورتیں ان کی پھر رہی ہوتی ہیں تو کیا وہ سید ہوں گے؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہوتی، بات ہوتی ہے خاندانی جو انسان کے نا کرتوت ہے وہاں سے پتہ چلتا ہے، کہتے ہیں نا رب قدرتوں تے بندہ وسبو، کہ اللہ پاک کی اگر پہچان ہے تو ہم اللہ تعالیٰ کی قدرت کو ایک ایک چیز کو دیکھ کے ایک ایک نظارے کو دیکھ کے اپنے اللہ پہ یقین رکھتے ہیں، اور انسان جو ہے نا اس کا جو کرتوت ہے نا جو اس کا وصف ہے وہ انسان کا سب سے پہلا گواہی دیتا ہے کہ یہ بندہ کیا کر ہے، اچھا ہے کہ برا ہے، یہ ساری چیزیں ہیں۔ باقی جی اللہ تعالیٰ ہدایت کے دروازے کھولے تو جی خوب جو کی ہے اس نے کل بدتمیزی کی ہے اس کے ساتھ، غزل اور غزل کے علاوہ تو مطلب وہ جو ہے کیا اس کا نام ہے سسٹرولوجی جو ہے وہ ویسے اتنی بڑی تو نہیں ہے کہ یہ خود کہہ رہا میں 30 سال کا، ہاں سسٹرولوجی کمل آفتاب ہے ایک، اچھا ہے ہاں جی کمل ہے، ایک تو کمل ذوالقرنین ہے نا، جی تو جو دوسری کمل اقرا کمل ہے، تو وہ ویسے یہ دونوں اتنی بڑی تو نہیں ہے، اس سے کوئی آنٹیاں تو اس کی دونوں ہی نہیں ہے، رجب کی سسٹرولوجی کو وہی بہنیں بنی تھی نا، اس کی شادی پہ آئی ہیں اور کون آئی ہے، یا ڈکی ریب آئی ہیں اور کون آیا ہے، تو جن کو یہ کہہ رہا آنٹی نما میری، تو یہ مطلب کہ کتنی بڑی بڑی باتیں یہ ان کو کر گیا ہے، تو اس کے بعد یہ ہوا کہ نا مطلب پھر ان کو بھی کہہ رہا ہے بڈھی میری آنٹیاں اور مجھے دیکھ لے کہ یہ میں تو پھر آیا تو میں مہمان 3 سال کے اندر میں کیا کر گیا یہ وہ، تو پھر اس نے اس کے میاں کو چوئی کے منہ والا تک کہا ہے، جو ذوالقرنین ہے نا، صرف انہوں نے کہا تھا کہ بیوی، پھر انہوں نے آگے سے پتہ کیا کہ شرابی کبابی جو اپنی بیوی کا عزت نہیں کر سکا، جو شرابی کبابی شرابے پی کے لائموں پہ بیٹھنے والا، وہ ہمیں کس طرح آ کے ٹارگٹ کر سکتا، تو پھر یہ اب بھول جائے کہ یہ بھی فیم کے لیے اس نے ان کو بھی بڑے بڑے لوگوں کو بلایا تھا، اس نے کوئی بہت چھوٹے چھوٹے یوٹیوبروں کو نہیں بلایا تھا، تو پھر اگر وہ آئے تھے نا لالچ میں، تو نے بھی تو لالچ کے لیے بلایا تھا نا، وہ آئیں گے اور مجھے زیادہ سے زیادہ گفٹ دے کے جائیں گے، تو پھر کہتے ہیں نا جیسے کو تیسا، پھر کی اچھی ترول کروائی ہے، مطلب بیوی کے ساتھ ساتھ پوری دنیا کے ساتھ ہی لڑ گیا، تو ابھی جو ان شاء اللہ تعالیٰ صبح وائی ٹی پہ اور دیکھیں گے، پھر کریں گے اس پہ ڈسکس کے، ابھی تو پھر آج اتنا دیکھا اس حساب سے بات کی ہے کہ تو خدا کا ویر ہوتا ہے، اور اتنا ہر انسان کے ساتھ ویر نہیں بندے کو لینا چاہیے کہ بندہ
ज़लीलो ख्वार और रुस्वा हो जाए कि फिर हर जगह पे बल्कि मैं एक दो और चैनल देख रही थी, वो भी काफ़ी अच्छी ट्रोल इनकी कर रहे हैं कि जी हम किसी के भूखे नहीं, हमें कोई देखता है ना देखे। तो उन्होंने साथ साथ क्लिप चलाए हुए थे कि किस तरह पहले ये दोनों बहन भाई तरले लिया करते थे कि हमें सब्सक्राइब करें जी, आप बहन कह रही है आप एवं आके मुफ्ते च वेच जाते जे, सब्सक्राइब नहीं करते जे, तो कोई फायदा नहीं गा, ना ਤੁਹਾਡਾ फायदा ना मेरा फायदा, फिर आंदे देखते जिते कम से कम सब्सक्राइब भी किया करो। मतलब तरले कर करके इन्होंने एक यूट्यूब फैमिली बना के और अब ये बन के बैठ गए हैं बदमाश, और अब ये कहते हैं कि हमें तो और बड़ी जगह से आ रही है। और उन्होंने फिर करतूत दिखाए कि किस तरह ये लाइवों पे बैठ बैठ के फिर साथ में यहाँ तक भी कह दिया कि पैम्पर दूध और बला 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 है, इधर अमीर बन जाना इधर ही गरीब बन जाना। तो ऐसा क्या है? मुझे तो यकीन करें समझिए वाईटी पे जो लोग हैं ना, मुझे इनकी समझ नहीं आ रही है क्या चीज़ है। कह रहे हैं बात आपको समझ आती है? बिल्कुल भी नहीं कि यहाँ पे ये गरीब बनते और दूसरी साइड पे कहते हैं हमारे से अमीर बंदा ही कोई नहीं है। तो बस अब रजब को अल्लाह ताला हिदायत दे, हम तो यही दुआ कर सकते हैं। हाँ, जब लोग कह रहे हैं कि अल्लाह करे इनकी सुलह हो जानी है, तो दुआ अभी भी आखिरी कतरा पड़ा भी हुआ है हर इंसान के कि भाई शायद तो हो ही जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।